अस्सलाम वालेकुम, वेलकम बैक टू द चैनल। अगर आप नए हैं तो प्लीज़ सब्सक्राइब करना ना भूलिएगा, और अगर आप पुराने व्यूअर हैं और सब्सक्राइब नहीं किया तब भी ज़रूर कर दीजिएगा। मेरी पूरी उम्मीद है कि आप बिल्कुल खैरियत से होंगे। आज का टॉपिक है रिलेशनशिप, स्पेसिफिकली मियाँ बीवी का रिश्ता, शादियाँ, रोमांटिक पार्टनरशिप्स को हेल्दी कैसे बनाया जाता है, उनमें वो कौन से 7 साइंस हैं, 7 इंग्रेडिएंट्स हैं जो आपकी शादी को पॉजिटिव बना सकते हैं। देखिए, हर रिलेशनशिप, जो रोमांटिक रिलेशनशिप है या कोई भी रिलेशनशिप आप उठा लें ज़िंदगी में, वो एक पौधे की तरह होता है जिसको सनलाइट की ज़रूरत है, जिसको पानी की ज़रूरत है, जिसको फिर once or twice a year फर्टिलाइज़र की भी ज़रूरत होती है। इसी तरीके से अगर हम इन चीज़ें इनको नहीं देंगे तो वो पौधा जल जाता है और ग्रो नहीं करता, या वो अपनी फुल कैपेसिटी की हाइट पे नहीं जाता, या फिर जितना वो फल फूल सकता था उतना नहीं फल फूलता अगर हम उसको ये सब इंग्रेडिएंट्स सही अमाउंट में नहीं देते। यही बिल्कुल कंडीशन है हमारे ह्यूमन रिलेशनशिप्स की, स्पेसिफिकली मियाँ बीवी का रिश्ता। देखिए, मियाँ बीवी के रिश्ते में जो लोग कहते हैं जी लव इज़ इनफ, नो, लव एक वर्ब है, लव एक ऐसी चीज़ है जिसको एक्सप्रेस किया जाता है। लव कोई सिर्फ एक फीलिंग नहीं है। अब उसको एक्सप्रेस करने के लिए कुछ एक्शंस हैं, कुछ चीज़ें हैं जो कदम उठाने पड़ते हैं रिलेशनशिप को हेल्दी रखने के लिए। तो आज हम उन्हीं 7 चीज़ों के बारे में बात करेंगे कि वो क्या हैं। सो नंबर 1 जो बेसिक फाउंडेशन है उससे स्टार्ट करते हैं, वो है कि रिलेशनशिप में एक सेंस ऑफ सेफ्टी और तहफ़्फ़ुज़ होना बहुत ज़रूरी है। आपको इमोशनली, फिज़िकली आपको सेफ़ फील करना चाहिए अपने पार्टनर के साथ। यानी ऐसा ना हो, अब हम अब्यूज़ की बात नहीं करें, अब्यूज़ पर मैं वीडियो बना चुकी हूँ। अगर आपके रिलेशनशिप में अब्यूज़ है वो रेड फ्लैग है, वो तो बिल्कुल उसको हम टॉलरेट नहीं कर सकते। हम यहाँ पे बात कर रहे हैं कि प्रोवाइडेड आपके रिलेशनशिप में अब्यूज़ नहीं है तो हम उस रिलेशनशिप को सेफ़ कैसे बना सकते हैं। सेफ्टी है जी इमोशनल सेफ्टी, यानी आप वनरेबल होना, एक दूसरे के सामने अपने दिल का इजहार करते हुए आप घबराते नहीं हैं कि कल को मैंने ये जो बात इनसे शेयर कर दी है, या मैंने किसी अपनी कोई बहुत अपनी इंटीमेट प्राइवेट बात थी मैंने शेयर कर दी अपने पार्टनर से, कल को ये मेरे ख़िलाफ़ इसको एज अ वेपन यूज़ नहीं करेंगे, ये इसको वेपनाइज नहीं करेंगे, कल की लड़ाई के अंदर वो यही चीज़ मेरे पे नहीं फेंकेंगे। क्यों? मेरा एक ट्रस्ट है। सो सेफ्टी बेस्ड होती है। यहाँ पे आप देख रहे हैं टी की जो फंडामेंटल्स हैं रिलेशनशिप के, ट्रस्ट है और वी है वनरेबिलिटी, यानी हम एक दूसरे के सामने इजहार करते हुए अपनी डीपेस्ट चीज़ों का एक दूसरे के साथ शेयर करते हुए घबराते नहीं हैं। हम उनको ट्रस्ट करते हैं कि कल को वो कहीं और जाके किसी और के साथ चीट नहीं करेंगे। जो ट्रस्ट, वनरेबिलिटी, सेफ्टी, ये एक हेल्दी रिलेशनशिप की फाउंडेशन है। इस पे ज़रूर गौर करें और देखें कि मैं अपने पार्टनर के लिए एक ट्रस्टिंग पार्टनर कैसे बन सकता हूँ, कितना मैं वनरेबल हो सकता हूँ, कितना मैं सेफ़ फील करता हूँ वनरेबल होने में करती हूँ अपने पार्टनर के साथ। ये हो गया नंबर 1। नंबर 2 पे आ जाती है जी रिस्पेक्ट, बड़ी ज़रूरी है। रिस्पेक्ट किस तरह से होती है? इज़्ज़त दी जाती है अल्फाज के थ्रू। बेशक आपको जितना भी गुस्सा आया हो, हमें उस पर काम करना है कि हम बुरे अल्फाज ना बोलें, हम किसी की इज़्ज़त उतार के ना फेंक दें। जब गुस्सा आया तो बस सब कुछ जायज़ है, दैट्स नॉट ट्रू। आपने बुरे अल्फाज नहीं यूज़ करने एक दूसरे के लिए, एक दूसरे को नीचा दिखाने की कोशिश नहीं करनी। चाहे जितना भी गुस्सा आया है उस पर आप फिर काम करें, गुस्से को ठंडा कैसे रखना है, अच्छे तरीके से बात करनी है। कॉन्फ्लिक्ट पे हम बात करेंगे यहाँ पे आके, लेकिन रिस्पेक्ट जो है ना फंडामेंटल है। अगर आपने अपने पार्टनर को नीचा दिखाने की कोशिश करती है तो फिर इज़्ज़त चली गई, और जब रिस्पेक्ट नहीं होती तो फिर रिलेशनशिप हेल्दी नहीं रहता। नंबर 3 जी आई से है इंटीमेसी। अब इंटीमेसी जो है ना, ये भी बड़ा सा वर्ड है। इंटीमेसी में फिजिकल एंड सेक्सुअल इंटीमेसी आती है और इमोशनल इंटीमेसी भी आती है। इंटीमेसी से मुराद है एक दूसरे के साथ कितना हम करीब होते हैं, कुर्बत इसको कह लें, एक दूसरे की क्लोजनेस कितनी ज़्यादा है। देखें, ये तभी होती है जब हम ट्रस्ट और सेफ फील करते हैं, एक दूसरे की इज़्ज़त करते हैं। तो ये सारे इंग्रेडिएंट्स होना बहुत ज़रूरी हैं। अब इंटीमेसी में आ जाता है कुछ लोगों की डिससेटिस्फैक्शन होती है अपनी सेक्सुअल लाइफ में या फिज़िकल लाइफ में, कुछ की हेजिटेशंस होती हैं। वो हम तभी कर पाते हैं जब इन बातों को हम कम्युनिकेट कर पाते हैं। सो इतनी सेफ्टी हो रिलेशनशिप में कि आप एक दूसरे को इजहार कर सके कि मुझे ये वाली फ़िज़िकल इंटीमेसी ऐसे पसंद है, तुम ऐसे इजहार करो, मैं ऐसे इजहार करूँ तो मैं तुम्हें ज़्यादा बेहतर समझ सकता हूँ। एक दूसरे को साथ क्लोजनेस फील करने में आप शर्माएं नहीं, अपनी नीड्स को बताएं। कुछ लोग बस शर्माते रहते हैं कि बताना नहीं है कि मेरे पार्टनर को कि मुझे क्या चीज़ कैसे पसंद है। ज़रूर एक दूसरे के साथ ये खुल के इजहार करना कि मुझे ये इंटीमेसी का ये स्टाइल, चाहे वो वर्ड्स ऑफ एफर्मेशन है या फिज़िकल टच है या सेक्सुअल इंटीमेसी है, उस बात को खुल के एक दूसरे के साथ इजहार करना ज़रूरी है ताकि हम अपने पार्टनर की नीड्स को समझ सकें और उनको उस तरीके से मीट कर सकें। लेकिन अगर अपने दिल में ही रखते रहेंगे और वो रिजेंटमेंट बनती जाएगी कि हाय मेरे पार्टनर तो मेरी नीड्स को पूरा नहीं किया, मैं सेटिस्फाइड नहीं हूँ, ये दिल में रखने से कोई हल नहीं होगा। अपने पार्टनर के साथ अच्छे अल्फाज यूज़ करते हुए इन चीज़ों को शेयर करना है ताकि दोनों पार्टनर्स
ایک دوسرے کی نیڈس کو میٹ کر سکیں ود رسپیکٹ اینڈ ود لو. پھر آ جاتے ہیں ایک دوسرے کو اپریشیٹ کرنا. دیکھیں الفاظ بہت بڑی چیز ہوتی ہیں. سو ایک دوسرے کو اچھے الفاظ یوز کر کے ایڈمائر کرنا, اپنے میاں بیوی کی تعریف کرنا, چاہے ان کی لکس کی تعریف ہے یا انہوں نے جو کام کیا آپ کے لیے سرو کیا, یا آپ کی پارٹنرشپ کو بہتر بنانے کے لیے انہوں نے جو بھی کیا اس چیز کو اپریشیٹ کرنا, تعریف کرنا, نہ صرف لکس کی, نہ صرف وہ اچھے لگ رہے ہیں لیکن وہ کیا اچھی اچھی چیزیں جو آپ کے ریلیشن شپ میں لے کر آتے ہیں, کیا چیزیں پازیٹیو وہ آپ کو فیل کراتے ہیں. یہ سب چیزیں اپریسیشن میں آتی ہے. سو اپریسیشن از ویری امپورٹنٹ ان ریلیشن شپ. پھر آ جاتے ہیں ہم نمبر 5 کی طرف کہ ہے جی ایک دوسرے کی سروس کرنا. اب دیکھیں ہمیں کئی دفعہ ریلیشن شپ میں ہوتا ہے آپ اتنے انڈیپینڈنٹ ہو جاتے ہیں, بس میں اپنا کام کر رہی ہوں, وہ اپنے کام کر رہے ہیں. کچھ ماڈرنزم بھی ہو گئی ہے کہ آئی ایم ناٹ گوئنگ ٹو سرو. اب یہ سروس ون سائڈڈ بھی نہیں ہے کہ صرف بیوی نے ہی سرو کرنا ہے اپنے پارٹنر کو. دیکھیں میاں بھی آئے کسی طریقے سے اب سروس کا ضروری نہیں مطلب کہ ایسے ٹرے اٹھائی ہوئی جیسے کیا. سروس کین بی اینی تھنگ. سروس ہو سکتی ہے کہ میاں کو خیال ہے اپنی بیوی کی گاڑی کا, میں نے اپنی اس کی گاڑی ٹھیک کرانی ہے, یا پھر بیوی کو خیال ہے اپنے میاں کے کپڑوں کا, یا اینی تھنگ جو میوچولی جو بھی آپ ڈیسائڈ کریں. یا پھر مجھے خیال ہے کہ میرے بیوی نے آج پانی کھانا کھایا کہ نہیں کھایا. اینی تھنگ. سروس دونوں طرف سے ہوتی ہے, ایک طرف سے نہیں ہوگی. سرو کرنا بڑا ضروری ہے ریلیشن شپس کے اندر. اگر ایک ہی بندہ کرتا رہے گا تو وہ ریزینٹمنٹ بنتی ہے. صرف اگر میاں یہ کہے کہ میں کام کرتا ہوں, میں گھر آتا ہوں تو میں پیسے لے کر آتا ہوں, دیٹ از ٹھیک ہے, وہ آپ سیفٹی پرووائڈ کر رہے ہیں, آپ گھر پرووائڈ کر رہے ہیں, ٹھیک ہے, لیکن کچھ ایکٹس آف سروس بھی بڑا ضروری ہے اپنی بیوی کے لیے. ویری امپورٹنٹ. اگر آپ اکیلے فائنینشیل پرووائڈر ہیں لیکن وہ الون از ناٹ انف, ٹھیک ہے, سرو کرنا ضروری ہے. پھر آ جاتے ہیں نمبر 6 کی طرف. یہ ہے جی کانفلکٹ. جب لڑائی ہوتی ہے تو لڑائی ہر ریلیشن شپ میں تضاد آتا ہے, لیکن یہ ہر لڑائی کا ایک بالکل بہت بڑا ایک ڈرامہ میں کنورٹ ہو جانا, بدمزگی میں کنورٹ ہونا, وہ غلط ہوتا ہے. بدمزگی کو بڑا اوائڈ کیا جا سکتا ہے. دیکھیں ڈفرینس آف اوپینین, ہمارا اور آپ کا اوپینین ڈفرینٹ ہو سکتا ہے, آپ کی سوچ فرق ہو سکتی ہے. کوئی چیز آپ کو ایسے پسند ہے, ان کو ایسے پسند ہے. یہ فرق ہونا نیچرل سی بات ہے, یہ نہ ہو تو مسئلہ ہے. فرق ہونا ضروری ہے, لیکن ان ڈفرینسز کے باوجود آپ ان چیزوں کو میٹ کر کے اس کا حل کیسے نکالتے ہیں, دیٹ از کانفلکٹ ریزولوشن. اس کو اگر بدمزگی میں کنورٹ ہو جاتی ہے ہر بات, اس کا مطلب ہے کہ کچھ سکلز ہیں جو آپ دونوں کو سیکھنے ہیں کہ ہم نے اپنے غصے کو کیسے قابو کرنا ہے, ہم نے اپنی آواز کیسے نیچی رکھنی ہے, اگر ہم سے نہیں کنٹرول تو ہم نے اسپیس لے کر واپس آ کے پھر دوبارہ بات کرنی ہے. کمیونیکیشن سکلز پہ میں ویڈیو بنا چکی ہوں, ہم دوبارہ بات کر لیں گے. تو یہ کانفلکٹ کو ریزالو کرنا اور ریپیئر کرنا. لڑائی تو ہو جاتی ہے لیکن لڑائی کے بعد ریپیئر, یہ ریسرچ نے پروو کیا کہ ہم ایک دوسرے کو آ کے پھر ہم ریلیشن شپ کو ٹھیک کیسے کرتے ہیں. آ کے پھر ہم کیا ایک دوسرے کو پھر سے پیار کا اظہار کرتے ہیں, ہم کہتے ہیں کہ یہ ہوا تھا, یہ مسئلہ ہوا تھا, اس کو ہم نے ایسے سالو کرنا ہے. جو ریپیئر کا پیس ہے نا, وہ ایک ریلیشن شپ کو پھر اور اسٹرانگ کر دیتا ہے. تو کانفلکٹس کو بدمزگی میں مت بدلنے دیں, اور پھر یہ سیکھیں کہ ہم نے آ کے اس کو ریپیئر کیسے کرنا ہے. اور پھر لاسٹ میں آ جاتا ہے جی یہ اے ہے اور ایچ ہے. اے سے ہے جی اکاؤنٹیبلٹی اور ایچ سے ہے ہیوملٹی. یہ نہیں, یعنی اس کا یہ مطلب ہے کہ دیکھیں ضروری نہیں ہے کہ ایک ہی پارٹنر ہر دفعہ آ کے معافی مانگے, یہ غلط ہے. دونوں کو اکاؤنٹیبل ہونا ہے کہ جب ان کی غلطی ہے تو غلطی ماننی ہے. اگر ہمیشہ صرف ایک ہی پارٹنر نے کہا, ہمیشہ اسی کو جھکنا پڑتا ہے اور اپنی غلطی ماننی پڑتی ہے, اور دوسرا پارٹنر ہمیشہ کہتے ہیں میری تو کبھی بھی کوئی غلطی نہیں ہوتی, تو وہ غلط ہو جاتا ہے. دیکھیں ہو سکتا ہے کہ ہر دفعہ ایک پارٹنر زیادتی کرے اور دوسرا کم کرے, تو آپ کہیں کہ ہر دفعہ ان کی فالٹ ہے, لیکن ایسا نہیں ہوتا. ہر تضاد اور جھگڑے کے اندر جیسے کہتے ہیں تالی 2 ہاتھ سے بجتی ہے, کچھ نہ کچھ ان پٹ دوسرے پارٹنر کا ضرور ہوتا ہے. چاہے وہ آپ کا 1% تھا, آپ کو اس 1% کی اکاؤنٹیبلٹی لینی ہے کہ ہاں یہاں پہ میں غلط تھی. جب تک میں نہیں مانوں گی اگلا بندے کی بھی ایگو نیچے نہیں جائے گی. اور پھر ہم نے ہیوملٹی کرنی, ایگوز کو سائڈ پہ رکھنا ہے, بڑے آبجیکٹیولی صحیح طریقے سے کہنا ہے یہ میری غلطی تھی, یہ آپ کی غلطی تھی. اپنی اپنی غلطی جب تک ہم مانیں گے نہیں, تو پھر اکاؤنٹیبلٹی اور ہیوملٹی کے بغیر ریلیشن شپ میں اچھی پازیٹیوٹی اور ہیلدی چیزیں نہیں آ سکتی. تو یہ تھی 7 انگریڈینٹس جو بہت ضروری ہیں. میری امید ہے اس سے آپ نے کچھ نہ کچھ سیکھا ہوگا. اپنے کسی پیاروں سے یہ ویڈیو شیئر بھی کر دیجئے. اپنا بہت سارا خیال رکھیں, اور میں انشاءاللہ آپ کو اگلی ویڈیو میں ملوں گی. اللہ حافظ.